वेलकम बैक टू एक्सप्रेस। अब बात करेंगे हमारे सेगमेंट माइंड मैटर्स में मंशियात के बढ़ते हुए इस्तेमाल के हवाले से। वकार अहमद मलिक क्या बता रहे हैं, देखते हैं आज का माइंड मैटर्स। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं माइंड मैटर्स। बात यह है कि जो मीनिंग ऑफ लाइफ है या ज़िंदगी का जो मकसद है या मकसदियत है, इसके हवाले से पिछले 300-400 सालों में बेतहाशा बहस हुई है। डिकॉर्ट से लेके और उसके बाद कांट से लेके और उसके बाद ये बर्ट्रैंड रसल से लेके, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बहस है। और इसमें जो फ़िलासफ़र्स हैं वो गालिब जो तादाद है वो मीनिंग ऑफ लाइफ को अप्रिशिएट करती है। हम बात करेंगे आज डॉक्टर मज़हर इकबाल भट्टी साहब से, जो कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं साइकोलॉजी के इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के, और जो हमारा मौजू है वो बहुत अहम है, वो ड्रग अब्यूज़ के हवाले से है। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो एक मोहतात अंदाज़ा है वो 8 मिलियन यानी 80 लाख से ज़ायद अफराद जो हैं वो किसी न किसी हवाले से ड्रग अब्यूज़ के शिकार हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। डॉक्टर साहब मेरा पहला सवाल ये है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर आप बेहतर अवेयर होंगे क्योंकि आपकी स्टडीज़ हैं इस हवाले से, ड्रग्स के हवाले से, आप एक ऐसी जगह बैठे हुए हैं जहाँ पे तहकीक के हवाले से आपको ज़्यादा बेहतर है, जानते होंगे स्टेटिस्टिक्स के हवाले से। ये पाकिस्तान में कितना बड़ा अलमिया है इस वक्त ड्रग का, जो नशावर चीज़ें इस्तेमाल की जा रही हैं, और स्पेशली जो स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से? जी, ये बहुत बर्निंग इशू है और इसके ऊपर मैं चाहूंगा बड़ी डिटेल में थोड़ी सी बात आपको समझाऊं। वो ये है कि हमारे यहाँ ये बहुत पुराना अलमिया है कि इसमें बहुत ज्यादा हमारी यूथ जो है वो इन्वॉल्व है और उसमें भी मल्टीपल ड्रग्स यूज कर रहे हैं स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर, जिसमें आप देखें कि बहुत सारे केमिकल्स जो हैं आज से कुछ अर्सा पहले अगर हम देखें तो उनका वजूद नहीं था और आज उसमें मजीद एडिशन हो रही है और हमारी यूथ जो है वो अपनी इनकम्प्लीट ख्वाहिशात को कंप्लीट फॉर्म में करने के लिए इनका सहारा लेती है और बहुत ज्यादा इसमें इजाफा होता जा रहा है। होता ये है कि ये बेसिकली वो केमिकल्स हैं जो लेने से वक्ती तौर पे तो इंसान की जो परफॉर्मेंस है शायद वो बेहतर हो जाए, लेकिन इसका साइड इफेक्ट ये है कि ये आपको उसका ड्रग का एडिक्ट कर देती है। यानी पहली कैटेगरी में आप बिल्कुल ये आपको कुछ नहीं कहती बल्कि आपको बूस्ट देती है, यानी यूजर की और हैबिचुअल की। बट वंस ही इज गोइंग टू बी एडिक्टेड, दैट मीन ही इज नॉट लाइक अ साइकोलॉजिकल पेशेंट। उसकी बॉडी फिजिकल भी जो उसका साथ नहीं दे रही, बिकॉज अब वो जो नशा ले रहा है वो बॉडी से किसी न किसी फॉर्म में फौरन उसका इखराज हो जाता है और जितनी देर बॉडी में नशा रहता है तो वो उसको असर होता है, सुरूर मिलता है। बुनियादी तौर पे लोग नशा जो है वो मजा लेने के लिए करते हैं। डॉक्टर साहब, जहाँ पे आपने कहा है कि वो मज़ा लेने के लिए या एंजॉयमेंट के लिए इस हवाले से करते हैं, क्या इस चीज़ से भी आप एग्री करेंगे कि कुछ जो बेसिमती है, यानी आपके अगर डायरेक्शन लेस हैं, आप माइंडफुलनेस आप एक्सपीरियंस नहीं कर रहे, तो क्या ये भी वजह हो सकती है? क्योंकि हमारे यहाँ ये भी एक चीज़ है कि अभी कोई मकसदियत या उसकी वजह से शायद ये भी हो सकता है। जी बिल्कुल ऐसा है। जिन लोगों के जिंदगी के गोल्स नहीं सेट हुए होते और बेरारवी का और हवाओं के आसरे पे चल रहे होते हैं, यानी ऑब्जेक्टिव्स नहीं है, उनके गोल्स नहीं है, टारगेट्स नहीं है, तो वो लोग क्या करते हैं कि आर्जी सहारों के पीछे इस तरह की कंपनियों को ज्वाइन करते हैं और एक वक्ती या आर्जी सा मजा जो है उसके लिए अपने आप को जिंदगी भर उस लाइन पे चढ़ा लेते हैं जहां पे वो फिर उनकी वापसी का जो है वो रास्ता बंद हो जाता है। हम इसको फरार का रवैया भी कह सकते हैं, वक्ती फरार। बिल्कुल, ये फरार और ये रियलिटी की जिंदगी की तलखियों को फेस न करने का एक फरार है। आपने बिल्कुल सही टर्म यूज की। डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो थर्ड वर्ल्ड है, जहाँ पे तालीम की कमी है और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, मिसाल के तौर पे मैं अभी जिक्र करना चाहूँगा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशंस का, यानी इज़हार आज़ादी राय। अगर इज़हार आज़ादी राय पे किसी माशरे में कदगन होगी और उसके अलावा यानी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी या सियासी अदम इस्तेहकाम होगा, ये तमाम फैक्टर्स भी उसके यहाँ जो उस मुल्क में नौजवान नस्ल है उसको बेसिम्त कर देती हैं और वो फिर किसी न किसी हवाले से ये भी ड्रग की तरफ इसकी निशानदेही करता है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ह्यूमन इज अ सोशल एनिमल। इसको तो इंटरेक्ट करना है अफराद के साथ, एक्सप्रेस करना है, कम्युनिकेट करना है, और जब इस तरह की कुछ सोशल या लीगल पाबंदियों का सामना होता है तो फ्रस्ट्रेशन या स्ट्रेस बढ़ती जाती है, और जब वो स्ट्रेस बढ़ती है तो फिर ये लोग इस तरह के आर्जी सहारों के पीछे ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं।
جس میں پھر کیمیکل بھی اور نان کیمیکل بھی اور ہر قسم کے منشیات کا استعمال کرتے ہیں اور ان ریالٹیز کو فیس کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو آج کل ایک چیز ایل ایس ڈی اور ایم ڈی ایم میں اور اس طرح کے کیمیکلز پھیلے ہوئے ہیں، اچھا کچھ جو لوگوں سے میں واقف بھی ہوں کہ ایم ڈی ایم میں استعمال کرنے کی وجہ سے اور اس طرح وہ سائیکوسس ڈیولپ کر لیتے ہیں اور پھر سائیکوسس کا یہ نہیں پتا ہوتا کہ اب مہینے کے بعد جائے گا یا مطلب میں جس فرد کو جانتا ہوں وہ تقریباً 6 مہینے سائیکوسس کا شکار رہا اور بہت آہستہ آہستہ پھر جا کے اس میں سے نکلا۔ جی، اس طرح کے کیمیکلز کے ہر کیمیکلز کے ڈیفرنٹ سائیڈ ایفیکٹس ہیں۔ جو معمولی سے معمولی کیمیکل ہے جس کو آپ چرس کہتے ہیں، وہ 27 to 29 ڈیز میں اس کی ڈیٹاکسیفیکیشن باڈی سے ہوتی ہے تھرو ڈرگز۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کی کوگنیٹو جو ہے الائنمنٹ، اس کی سائیکو تھراپی، کاؤنسلنگ یہ کرتے ہیں تو پھر بھی اس کو 3 سے 4 ماہ لگ جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں بہت زیادہ ایسے، آپ نے پہلے شروع میں سوال کیا، بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جن کا علاج معالجہ نہیں ہو پاتا یا ان کو اپروچ نہیں ہے یا ان کے لیے ایکسیسیبل نہیں ہے، تو وہ اور بھی زیادہ سویرٹی وقت کے ساتھ ساتھ سویر ہوتا جاتا ہے پرابلم، اور باقاعدہ ان کے اندر پھر جو ہے وہ سائیکوٹک فیچرز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ان کی ریلیشن شپ خراب ہو جاتی ہے، ان کی فیملی بروکن ہو جاتی ہے، بچوں کو توجہ نہیں دے پاتے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے، مجھے کچھ افراد سے ملنا ہوا، بالکل نوجوان ہیں، یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں، باقاعدہ یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں، ان سے رابطہ ہوا اور بیسیکلی انہوں نے رابطہ کیا اور وہ جو نوجوان تھے ایکچولی وہ ہیروئن کے شکار تھے۔ اچھا، یہ بہت کم ہوتا ہے کہ اتنا جو اسٹرانگ سبسٹنس جب آپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو وہ پھر آپ کے اندر یہ ول ہونا یا آپ چاہتے ہیں کہ یہ چھوڑ دیں، یہ کم ہوتا ہے۔ وہ نوجوان کیونکہ پڑھے لکھے ہیں تو اچھا وہ چھوڑنا چاہتے ہیں۔ وہ تو چند نوجوان ہیں، میں بات کروں پورے پاکستان میں ایسے بہت سارے نوجوان ہوں گے جو اس لت سے جان چھڑانا چاہتے ہوں گے، لیکن ایک غالباً ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی جو سٹیٹسٹکس ہیں اس کے مطابق پاکستان میں جو ٹریٹمنٹ کے حوالے سے سہولیات ہیں وہ تقریباً ان کی لیمٹ جو ہے وہ 30,000 ہے، جبکہ پاکستان میں 80 لاکھ سے زائد فرد جو ہیں ان چیزوں کا شکار ہیں۔ گورنمنٹ رسپانس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سہولیات کے حوالے سے بہت فقدان ہے، لیکن میں بات یہاں پہ یہ ضرور مینشن کروں گا کہ ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں، اسکولز ہیں، کالجز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، میری سجیشن یہ ہوگی گورنمنٹ لیول پہ کہ ہمیں یہاں پہ کاؤنسلنگ ایڈوائزری سینٹرز کھولنے چاہیے ہر اسکول، کالج اور یونیورسٹی میں، تاکہ وہاں پہ جو ہے یوتھ کو وہاں کنسلٹیشن مل سکے اور وہاں جو پرابلمز ہیں ان کو ریفر کیا جائے کلاس کے حوالے سے۔ فار ایگزامپل کسی کلاس میں 1-2 بچے ایسے ہیں اور ٹیچر جانتا ہے تو ٹیچر اس کو وہاں کاؤنسلر کو ریفر کرے، کاؤنسلر اس کی اسکریننگ کرے، اور اگر اس کو ضرورت ہے علاج کی یا کاؤنسلنگ سیشن کی یا سائیکو تھراپیوٹک سیشنز کی، تو وہ اس کو وہاں پہ اسی انسٹیٹیوشن کے اندر فری آف کاسٹ اگر مل جاتے ہیں تو یہ بہت بڑی خدمت ہوگی پاکستان کے اندر۔ میرا آخری سوال یہ ہے کہ ایک فرد جو ہے وہ ایک فراری رویہ اگر اختیار کر رہا ہے کسی بھی وجہ سے، اس کی زندگی میں مقصدیت نہیں ہے یا سمت درست نہیں ہے یا جو بھی ہے، وہ ایک فراری رویہ، وہ ہمارے رحم کا زیادہ مستحق ہے، یا دوسری طرف اگر ہمیں کہیں نشہ کرتے ہوئے لوگ کسی جگہ ملتے ہیں تو ان کو پولیس ڈنڈے مارے اور ان کو جیل میں بند کر دے اور پھر وہاں سے چلے وہ رہائی پا کے دوبارہ سے آف کورس وہ سبسٹنس استعمال کریں گے؟ میرا نہیں خیال کہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے۔ ہمیں ان کو سب سے پہلے جو ہے سکرین آؤٹ کرنا ہوگا اور پھر اس کے اکارڈنگلی ان کو ہمیں جو ہے ٹریٹمنٹ دینا ہوگا۔ اگر کسی کو میڈیسن سے ریلیٹڈ میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے تو اس کو ہمیں وہاں ریفر کرنا ہوگا ہاسپٹل میں، اور اگر وہ پہلی یا دوسری کیٹیگری میں ہے تو پھر اس کو ہمیں کاؤنسلنگ ایڈوائزری سینٹرز کو ریفر کرنا چاہیے اور وہاں پہ اس کے سیشنز ہونے چاہیے۔ دیکھیں، ہم اس کو پروفیشنلی لے کے چلتے ہیں، ہمیں سمپتھیٹک ہونے کی بھی ضرورت ہے لیکن ہمیں پروفیشنل ہینڈلنگ کی بھی ضرورت ہے۔ بالکل، جہاں کسی فرد، کسی نوجوان کو ہماری نفسیاتی مدد کی ضرورت ہے، علاج معالجے کی ضرورت ہے، تو ہمیں اس کو جو ہے پراپرلی گورنمنٹ لیول پہ بھی اور پرائیویٹ لیول پہ بھی اور آرگنائزیشنز کے اندر بھی ہمیں اس کو ایز اے کلائنٹ لینا چاہیے، بیکاز نو ہی از اے سفرر۔ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ اگر حکومتی حوالے سے کوئی کوتاہی ہمیں نظر آ رہی ہے تو اس کوتاہی کو اس پہ تنقید کرنا بالکل بجا ہے، لیکن اوورآل معاشرہ جو ہے اس کو اپنی ذمہ داریاں ضرور نبھانی ہوں گی۔ دیکھتے رہیے مائنڈ لائن۔